बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और ईरान पर समंदर से हमला किया जाएगा और समंदर पर उसने इसके लिए क्या तैयारी कर रखी है, ये बहुत सारे लोग जो हैं इस पर व्लॉग कर रहे हैं। लेकिन कभी किसी ने आपको बताया कि ईरान के पास आबदोज़े भी हैं। जी हाँ, ईरान जो है कोई ऐसा मुल्क नहीं है जो हम ये समझते हैं कि शायद वो आज भी कुरून वस्ता का ईरान है। और बहुत सारे लोग तो मुझे ऐसे भी मिले जिन्होंने कहा कि हम तो आपका व्लॉग सुनने से पहले ये समझा करते थे कि ईरान जो है वो आज भी तलवारों, नेज़ों और बर्छों से आज जो है काम लेता है जंग के दौरान। ईरान एक बड़ी जंग, 8 साला बड़ी जंग, ईरान इराक जंग लड़ चुका है और उसके बाद उसने अपनी फ़ौज को बतदरीज जो है बेहतर करना शुरू किया। 1979 में यहाँ इस्लामी इनकलाब आया और इस्लामी इनकलाब के बाद पासदारान इनकलाब को, जिन्होंने इनकलाब जो लेकर आए थे वो फोर्स पासदारान इनकलाब कहलाई, उनके लिए जो है नई से नई टेक्नोलॉजी हासिल करने की कोशिश की। गो उसी वक्त से लेकर आज के दिन तक, यानी आज 27 जनवरी 2026 तक तमाम यूरोपियन और अमेरिकन कंपनीज जो हैं उसके दरवाज़े ईरान पर बंद हैं और बहुत सारी कंपनीज जो हैं उनके साथ मुआहदात नहीं करती हैं। जो ममालिक करते हैं वो सस्ते दामों तेल लेकर महंगे दामों अपनी टेक्नोलॉजी बेचते हैं। यानी एक टॉफ़ी के बदले आप यूँ समझें कि गंदम की पूरी बोरी जाती है। तो ये वो मामला है जिसको लेकर ये समझा जाता है कि ईरान के पास शायद ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन ईरान के पास आबदोज़ों का एक पूरा फ्लीट है। इस फ्लीट में से सिर्फ़ एक दाना आज आपको चखाने लगा हूँ। बाकी मैं आपको ये भी बताता हूँ कि ईरान अपनी आबदोज़ भी बनाता है। बहुत सारे व्लॉगर इस पर व्लॉग कर लें, बाद में बताऊँगा कि ईरान वो जो आबदोज़ बना रहा है या बन गई है वो किस कंडीशन में है और इसमें से क्या फ़ायर होगा जो अमेरिका तक जाएगा। ये अलग कहानी है। लेकिन इस वक्त मैं आपको ईरान की कैलो क्लास जो आबदोज़े हैं उनके बारे में बता रहा हूँ, जिनकी तादाद 3 है। ये रशियन मेड आबदोज़े हैं और इन आबदोज़ों को इस वक्त भी दुनिया की ख़तरनाक आबदोज़ों में शुमार किया जाता है। गो ये एटमी आबदोज़े नहीं हैं, लेकिन इन आबदोज़ों में जो खासियत है वो ये है कि ये 35 से 40 दिन तक लगातार समंदर के अंदर बहुत गहराई के अंदर सफ़र कर सकती हैं। उस गहराई में जिस गहराई में इस वक्त अब्राहम लिंकन जो है खड़ा है, यानी आबनाए हरमज़ तक, खलीज फारस जो है उसकी गहराई कम है लेकिन उसके लिए अलग से आबदोज़े हैं। ये 3 आबदोज़े जो हैं जिनके नाम हैं तारिक है, नूह है और यूनुस है। तारिक आपको पता है कि कुरान पाक की सूरह है मुबारक है तारिक। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के वो नबी जिनकी कौम पर पानी का अज़ाब, यानी ऊपर से पानी जो है वो उतारा गया था और वो पानी में डूब गई थी और उन्होंने उनकी कश्ती या उनकी जो उस वक्त हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने जहाज़ बनाया था उसमें जो बचा उसी ने आगे ज़िंदगी का सफ़र शुरू किया था। और उसके बाद हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के बारे में भी सबको पता है हम मुसलमानों को कि इन्होंने मछली के पेट के अंदर वक्त गुजारा था और उनका एक इम्तहान था जो मछली के पेट में लिया गया। सूरह यूनुस मौजूद है और ये भी अल्लाह के जलीलुल कदर अंबिया में से एक नबी हैं। इनके नाम पर भी ये आबदोज़ का नाम रखा गया है। कैलो क्लास जो है इसकी बुनियादी अफादत यही है कि इस गहरे समंदर में काम करती है, दुश्मन के बहरी जहाज़ों पर टारपीडो फायर कर सकती है और छुप कर हरकत करके दुश्मनों को अचानक निशाना बना। जो मैंने आपको कहा ना, गहरे पानियों में जाकर इसकी स्टेल्थ टेक्नोलॉजी जो है दुश्मन के जहाज़ों से, उनके छोड़े हुए सिग्नल से बच सकती है, यानी छुप कर वार कर सकती है। और दुश्मन इस वक्त कौन है? अमेरिका है और अब्राहम लिंकन है और इसके साथ मौजूद उसके 10 साथी जहाज़ हैं, उनको निशाना बना सकती है और इसके साथ साथ बारूदी सुरंगें बिछाने का काम कर सकती हैं। ये बड़े अहम है। सी माइनिंग जो है ये इसलिए भी अहम होती है कि ये इतनी बड़ी तादाद में होती है कि जहाज़ों के लिए या कश्तियों के लिए, बोट्स के लिए इनसे बचना मुश्किल होता है। ये बाकायदा एक निशान ज़दा इलाकों में लगाई जाती हैं जिसका इल्म सिर्फ़ आपको होता है, इसकी डेमोग्राफी का इल्म सिर्फ़ आपको है, दुश्मन को नहीं होता है। और कुछ रिपोर्ट्स ऐसी भी हैं कि इनमें क्रूज़ मिज़ाइल्स की टेक्नोलॉजी को शामिल कर दिया गया। जो मैंने आपसे कहा ना कि बहुत सारे लोग आबदोज़ों पर बात करेंगे लेकिन ये नहीं बताएंगे कि इन आबदोज़ों के अंदर क्रूज़ मिज़ाइल जो हैं वो भी नस्ब किए गए हैं
تاکہ ان آبدوزوں کے سے فائر کیے گئے کروز میزائل جو کہ اتنی رینج رکھتے ہیں کہ یہاں سے عمان تک جا سکتے ہیں، یعنی آبنہ ہرمز تو درمیان میں آتا ہے، ایران کے ایک طرف سے پورا سمندر کراس کرنے کے بعد خلیجی ممالک تک پہنچ سکتے ہیں۔ یہ وہ کروز میزائلز ہیں جو ان آبدوزوں میں نصب کر دیے گئے ہیں، تو اس لیے یہ دور رہ کر بھی ڈبو سکتے ہیں یا تباہ کر سکتے ہیں یا اسے نکارہ بنا سکتے ہیں، جس کو امریکہ اپنا غرور کہتا ہے۔ یہ میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ ابراہم لنکن دنیا کا سب سے بڑا طیارہ بردار جہاز ہے، اور وہ اس کو بچانے کے لیے بہت ساری آبدوزیں اور سسٹمز موجود ہیں، لیکن اس کے باوجود ایران بھی نہتا نہیں ہے۔ ایران کے پاس بھی کچھ ایسی ٹیکنالوجیز موجود ہیں جن سے وہ دشمن کا مقابلہ کر سکتا ہے اور لمبے عرصے تک کر سکتا ہے۔ 8 سال تک عراق کے ساتھ جو جنگ لڑی، وہ عراق نے امریکن پراکسی وار لڑی تھی ایران کے خلاف، لیکن ایران عراق وار میں بھی ایران پیچھے نہیں ہٹا تھا، اور کسی وقت بھی آپ کو ایسی خبر کوئی نہیں ملی کہ عراق کی فوجیں جو ہیں وہ ایران میں داخل ہوئیں۔ ہاں، ایران کی فوجیں عراق میں داخل ہوئی تھیں۔ 9.5 لاکھ ٹرینڈ فوج رکھنے والا ملک جو ہے ایران، اس وقت جذبہ جہاز سے بھرا پڑا ہے، اور اس کی آبدوزیں جو ہیں سمندر میں اتار دی گئی ہیں۔ کیلو کلاس کی 3 آبدوزیں جن کے نام آپ کو میں نے بتا دیے، طارق، نوح اور یونس، یہ تینوں آبدوزیں جو ہیں اس وقت سمندروں میں موجود ہیں اور اپنے خلیج فارس کو بچانے کے لیے مختلف فرائض سر انجام دے رہی ہیں، جس کا میں نے آپ کو ذکر بھی کیا کہ برودی سرنگیں، تارپیڈو اور کروز میزائل جو ہیں ان پر نصب کیے گئے ہیں۔ یہ آبدوزیں جو ہیں یہ سمندری جنگ میں نہایت اہمیت کا حامل ہوتی ہیں، کیونکہ یہ آبدوزیں جو ہیں کہ یہ جب چلتی ہیں تو یہ کم کراس ریڈارز پر کرتی ہیں۔ ان کا 533/6 تارپیڈو ٹیوبز اس کے اندر شامل ہیں۔ یہ روایتی آبدوز ہتھیار ہیں جو دشمن جہازوں کو براہ راست نشانہ بنا سکتے ہیں۔ ان تارپیڈو کا مقصد بحری جہاز یا دوسری آبدوزوں کو تباہ کرنا ہے۔ مائننگز کے متعلق میں نے آپ کو بتا دیا، اور یہ بھی بتا دیا کہ اس پر کروز میزائل جو ہے لگا ہوا ہے، اور یہ ڈیزل سے چلنے والے انجن رکھتی ہیں، اور زیادہ لمبے عرصے تک یہ سمندر کے پانیوں میں، گہرے پانیوں میں چپ چاپ جو ہے سفر کر سکتی ہیں، اور اسٹیلتھ ٹیکنالوجی کی حامل ہے، یعنی یہ کسی کو نظر نہیں آئیں گی۔ یہ خاص کر ان علاقوں میں جس کا میں نے ذکر کیا تھا، گہرے علاقوں میں، جس طرح سے آبنہ ہرمز ہے، عمان ہے، بحر ہند ہے، وہاں پر یہ نہ صرف خود کار طریقے سے جو ہے اپنے ہتھیار استعمال کر سکتی ہیں، بلکہ اپنے دشمن کو تباہ و برباد بھی کر سکتی ہیں۔ تو یہ کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے کہ امریکہ ایک طرف سے آبدوزیں اور جہاز لے کر آیا ہے تو دوسری طرف ایران میں ابھی بھی گھوڑوں اور اونٹوں کے اوپر جنگ ہو رہی ہوگی۔ ان کی اگر آبدوزیں 2 آبدوزیں آئی ہیں تو یہاں پر بھی آبدوزیں موجود ہیں۔ ٹیکنالوجی کا ڈیفرنس ہو سکتا ہے، لیکن کوئی بھی ٹیکنالوجی ایسی نہیں ہوتی جس کا کوئی جواب نہ ہو۔ یہ اپنی حدود کے اندر رہ کر وہ کام سر انجام دے سکتی ہیں کہ دشمن کو اور دشمن کے جہازوں کو نکارہ بنایا جا سکے۔ ایران بھرپور حملے کی تیاری کر چکا ہے۔ ایران نے کہا ہے کہ اس کی طرف چلائی جانے والی گولی کے جواب میں میزائل آئے گا، اور میزائل کہاں سے آئے گا؟ فضا سے، زمین سے، یا سمندر کے اندر سے؟ اس کا فیصلہ ہونا جو ہے وہ ایران کے سپریم کمانڈر جو ہیں علی خامنئی، انہوں نے کرنا ہے، نہ میں نے کرنا ہے، نہ آپ نے کرنا ہے۔ ان کا یہ فیصلہ ہوگا کہ یہ جنگ کس نوعیت کی ہوگی اور اس کو کہاں پر اختتام پذیر کیا جائے گا۔ میں نے کہا کیلو کلاس کی آبدوزوں کے متعلق میرے پاس معلومات آئی تھی، آپ تک بھی پہنچا دی، اور میں آنے والے دنوں میں آپ کو ایک اور اچنبے کی بات بھی بتاؤں گا کہ ایران کیوں ناقابل تسخیر ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔